अस्सलाम वालेकुम। अज़ाब इलाही नोवेल एपिसोड 40। ए नागिन साक्षी सुनो। फूल को साक्षी ने अपने बालों में लगाया था। नागिन बनने के बाद फूल उसके सर पर छोटे से ताज की तरह सजा था। साक्षी ताज्जुब से फूल को बालों से उतार कर हाथ में पकड़ के देखा। फूल उसी तरह था, कोई शक्ल नहीं, बस आवाज थी। हाँ, ये मैं ही हूँ और मैं तुमसे मुखातिब हूँ। नागिन साक्षी, जब मैंने तुम्हें वहां से गायब किया तो उन सांपों का बचाव तभी कर दिया, लेकिन उस वक्त तुम्हारा उन शैतानी भेड़ियों से मुकाबला करना मुमकिन नहीं और तुम्हारी नाकामी मैं देखना नहीं चाहूंगा। तभी मैं तुम्हें वहां से यहाँ कुछ कहे और बिताए बिना ले आया। सब जानवरों को बचाना इतनी जल्दी में मेरे लिए मुमकिन नहीं, मगर सांपों को तुमने बहुत दूर जिस जगह को महफूज बनाया था वहां उनको पहुंचा चुका हूँ। अब वहां भेड़िए पहुंच नहीं सकते। साक्षी, परेशान हरगिज मत हो। जानवरों पर हो रहा तशद्दुद कुछ लम्हों में रुकने वाला है। साक्षी की आंखों से बहते आंसू जानवरों की चीखों पुकार बता रही थी। वो इस वक्त बहुत बेबस है, लेकिन मैं जानवरों की मदद करना चाहती हूँ। मैं जानता हूँ। फूल बात काट गया। मैं जानता हूँ तुम मदद करना चाहती हो, लेकिन तुम मदद नहीं कर सकती। इस वक्त शैतान की आमद हो गई। क्या तुम देखना चाहोगी? मैं पहले तुम्हारे मुतल्लिक जानना चाहूंगी। तुम कलाम कैसे कर सकते हो? आप आम फूल नहीं। मैं मानती हूँ आपको खास मकसद के लिए अल्लाह ताला ने यहाँ भेजा है। नापाक लोग छू भी नहीं पाते। मैं जान चुकी हूँ। जिस लम्हा मैंने आपको छुआ तब मैं आपके बारे में सब जान चुकी थी। ये अल्लाह ताला की ज़ात का करम है मुझ पर। साक्षी की आवाज़ में आंसू का बोझलपन मौजूद था। हाँ, मैं बहुत अरसा पहले, जब इंसान कम हुआ करते थे, एक बुजुर्ग की दुआ से आया, मगर मुझे आज तक कोई हासिल नहीं कर सका। बस उन्हीं सफ़ेद पोश बुजुर्ग ने हासिल किया था। अच्छा, साक्षी हैरान हुई। हाँ, बिल्कुल। हो सकता है कि तुमने कहीं से किस्सा कहानी सुनी हो जिसमें किसी को मैं मिला हूँ। जिसने भी ऐसी कोई अफवाह कही, वो उसने अपने मतलब के लिए कही होगी और उसकी अलग कहानी होगी, मगर उससे मेरा कोई नाता ताल्लुक नहीं। मैं तुम्हारे पास भी ज्यादा वक्त तक रह नहीं सकूंगा। हाँ, पर तुम्हें मेरी ताकत हमेशा हासिल होगी। मैं फक्त एक आजमाइश हूँ जो हर 14 साल के बाद इसी जंगल में आता हूँ। तुम बहुत नेक, साफ दिल की, बहुत अच्छी हो, इसीलिए मैं तुम्हें मिला। और एक खास बात, मेरी ताकत को कभी गलत इस्तेमाल मत करना। मैं हल्की सी गंदगी भी बर्दाश्त नहीं करता, चाहे वो तन की हो या मन की। मैं इस तरह फिर तुम्हें नजर नहीं आऊंगा। बस मेरी ताकत, मेरी शक्ल यानी तुम्हारी पेशानी पर एक छोटे से ताज की तरह सूरत मौजूद रहेगी। साक्षी का दिल तो पहले ही गदास हो रहा था। उसकी आंखों में फिर से आंसू जमा होने लगे। बहुत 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 शुक्रिया ए दुर्खशा नौरानी फूल। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ जो एक आम हकीर सी नागिन होकर भी आपको पा लिया, और मैं इंशाल्लाह आपकी दी गई हदायत को हमेशा ज़हन नशीन रखूंगी। क्या मैं अपने खून पीने के गुनाह को खुद से अलग कर सकती हूँ? नहीं, ये मेरा काम नहीं हो सकता। ये इस कायनात के मालिक का काम और मर्जी है। उसकी मर्जी के बिना दुनिया में कुछ बेज़रर भी अपनी मर्जी से नहीं चल सकता। बेशक, यकीनन मेरी कोई नेकी मेरे काम आ गई। हाँ, बेशक, फूल ने तायद की, बच्चों जैसी मासूम शफाफियत से भरी
نرم آواز ہوا میں بہتی ساکشی کی سماعتوں تک پہنچ رہی تھی۔ موت کا وقت مقرر ہے، جب تک گناہوں سے گھڑا بھر نہیں جاتا۔ موت دور سے دیکھتی اپنے وقت کا انتظار کرے گی اور مہلت پر مہلت ملتی جائے گی۔ جتنے چاہے گناہ کرے، اور اس دنیا میں آنا ایک بھاری آزمائش ہی تو ہے۔ بہراج نے شیطانی منتر چھوڑ کر گرو کو بلانا چاہا، لیکن اس کی سانس اکھڑنے لگی، اس سے بولنا محال ہونے لگا۔ پھر سے شیطانی منتر پڑھتے ہوئے درد آخری حدوں سے گزرتا ہڈیوں کو توڑ رہا تھا۔ اسے لگا ہوش کھونے لگا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ جب تک شیطان کو بلانے کا منتر پڑھتا رہتا، وہ زندہ رہ سکتا ہے، یہ ادراک اسے جان لیوا درد میں مبتلا ہو کر بھی منتر پڑھوا رہا تھا۔ جانور جو شیطان کے پجاری تھے وہاں آنے لگے۔ جنگل میں شیطانی مجلس شورا میں شیطانی چیلوں کا آقا آ پہنچا۔ جانوروں کی ہاہاکار نے ایک سائرن کا کام کرتے ہوئے سب شیطانی چیلے وہیں جمع ہونے لگے۔ معصوم جانوروں کی جہاں ایک طرف سے گلو خلاصی ہوئی، وہیں شیطان کے آنے سے چہار سو منحوسیت قائم ہوئی۔ ہوا نے سانس روک کر گھٹن طاری کر دی۔ میں تمہارے لیے آیا ہوں، مردود شیطان بہراج سے مخاطب تھا۔ اپنا ہاتھ یہاں بڑھاؤ۔ بہراج بے دم نیم واں آنکھوں سے دیکھتا بازو دھیرے سے سرکاتا شیطان کے سامنے کیا۔ کہیں میری ہڈیوں کے ٹکڑے بکھر جائیں گے۔ یہ جان لیوا تکلیف میرے نصیب میں لکھنے والی کو میں چھوڑوں گا نہیں۔ اس سے بھی زیادہ تکلیف ملنے لگی جب شیطان سانپ کے روپ میں زہر کے ساتھ خون پینے لگا۔ کمزور رگوں سے زہر کے ساتھ کھینچتا خون اس کے پورے جسم کو سن کرتا دوہری اذیت دینے لگا۔ وہاں سے کچھ دور ایک گھنے پیڑ کی شاخ پر آ کر بیٹھی ساکشی نے دیکھا۔ شیطان کی منحوس آمد پر ہوا نے سانس روکی تو جانوروں کو سانس لینا مشکل ہو گیا۔ ایک جنگلی چیتا سانس کھینچ کر لینے کی کوشش کرتا گر پڑا۔ جانوروں کو اذیت ملنی ہی ہے کیا؟ وہ دکھی دل سے سوچ رہی تھی۔ میں ایسے نہیں بیٹھ سکتی، کوئی حل تو ہوگا نا۔ وہ جادو منکا کی طاقت سے کیا اب تک قائم ہے۔ شیطانی طاقت میں اتنی بھی طاقت نہیں کہ اسے ختم کر سکے۔ تو یہ راستہ ہے۔ اے منکا کی طاقت، ان مخلوق خدا کو اسی آثار میں، اسی جگہ سب جانوروں کو بحفاظت پہنچا دے۔ وہ چیتا اس کی نظروں سے غائب ہو گیا اور شیطانی چیلوں کی آوازیں زور پکڑنے لگیں۔ ساکشی نے پلٹ کر دیکھا۔ شیطان بہراج کا خون لگاتار پیے جا رہا تھا۔ ساکشی کے دیکھتے ہی ایک سانپ شیلا بھی آ پہنچا۔ وہ زور سے شیطان کے آگے سر جھکائے پھنکارا۔ ساکشی چونک گئی۔ اس نے شیطان سے ایک فرمائش کی۔